मैं हूं सजाद अमन जुनेजो और आज की किताब का नाम है ताकत के 48 कवानीन, द 48 लॉज ऑफ पावर, और आज का कानून नंबर है 15। अपने दुश्मन को मुकम्मल तौर पर कुचल दे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से अब तक के तमाम अजीम रहनुमा ये जानते हैं कि आपसे खौफजदा यानी डरने वाले दुश्मन को मुकम्मल तौर पर कुचल देना ही चाहिए। अगर एक भी चिंगारी सुलगते रहने दी जाए तो वो बेशक कितनी ही मुदहम क्यों न हो, उसे कभी न कभी आग भड़क उठ सकती है। किसी दुश्मन को ख़त्म करने के काम को नामुकम्मल छोड़ देने की सूरत में मुकम्मल तबाही से ज़्यादा नुकसान का इम्कान है। नामुकम्मल तबाही की सूरत में दुश्मन दोबारा ताकत हासिल करके पहले से ज़्यादा इंतकाम ले सकता है। दुश्मन को सिर्फ जिस्मानी तौर पर ही नहीं बल्कि उसकी रूह और जज्बे को भी कुचल देना चाहिए। ताकत हासिल करने की राह पर आपके मुखालफिन और दुश्मन भी बनते हैं। इनमें से कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्हें आप कभी नहीं जीत सकते। चाहे कुछ भी हो जाए वो आपके दुश्मन ही रहेंगे। ऐसे दुश्मन जो आपका बुरा चाहते हैं, उनको आपके लिए बर्बाद कर देने से ज्यादा अजीज कुछ नहीं होता। उन्हें मिटाने के अमल में अगर आप रहमदिली या फिर सुलह के जज्बे के तहत अपना काम अधूरा छोड़ते हैं तो आपके उस रवैये को अच्छाई समझकर अपनी अदावत तर्क करने के बजाय आपके दुश्मन ज्यादा पुरअज़म, ज्यादा तलख और ज्यादा ताकतवर होकर आपसे इंतकाम ले सकते हैं। यह भी हो सकता है आर्जी तौर पर वो दोस्ताना रवैया अख्तियार करें, लेकिन ये महज उसके लिए है कि आपने उन्हें शिकस्त दी है और उनके पास वक्त गुजारने के अलावा और कोई रास्ता ही नहीं बचा। उनकी नफरत को कभी आर्जी मत समझें और उन्हें इसी तरह मुकम्मल तौर पर कुचल दें जैसे मौका मिलने की सूरत में वो आपको कुचल देते। आप अपने दुश्मनों से सिर्फ उसी सूरत में सुकून और सलामती से रह सकते हैं अगर वो मुकम्मल तौर पर नापेद हो जाएं। माओ ज़ेडुंग इस कानून से अच्छी तरह आगाह था। सन 1934 में यह कम्युनिस्ट रहनुमा और उसकी 75,000 अफराद पर मुश्तमिल नाकस हथियारों से मुसल्लह फौज चियांग काई शेक की कहीं बड़ी फौज से बचने के लिए मगरबी चीन के वेरान पहाड़ी इलाके की तरफ फरार हो गए। चियांग पुरअज़म था कि वो आखिरी कम्युनिस्ट को मिटाने तक चैन से नहीं बैठेगा और सिर्फ चंद सालों में चेयरमैन माओ के पास सिर्फ 10,000 सिपाही बाकी बच गए थे। सन 1937 में जब जापान ने चीन पर हमला किया तो उस वक्त चियांग का अंदाजा यही था कि कम्युनिस्ट अब कोई बड़ा खतरा नहीं है। उसने कम्युनिस्टों का मजीद ताक़ुब तर्क करके जापानियों पर तवज्जो मरकूज करने का फैसला किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि 10 साल बाद कम्युनिस्ट अपनी ताकत दोबारा बहाल करने में कामयाब होकर इस काबिल हो गए कि चियांग की फौज को शिकस्त दे सके। चियांग दुश्मन को मुकम्मल तौर पर कुचल देने की हिकमत अमली भूल गया था, लेकिन चेयरमैन माओ को यह कानून याद था। कम्युनिस्टों ने चियांग का पीछा किया, यहाँ तक कि वो और उसकी सारी फौज भागकर ताइवान के जजीरे में पहुंच गई। आज तक चीन में उसके इक़्तिदार का कोई निशान बाकी नहीं बचा। मुकम्मल फतेह की मंजिल हासिल करना जदीद फ़नून हरब का उसूल है, जिसे हरबी उसूलों के मशहूर और कदीम फ़िलासफ़र कार्ल वान ने बाकायदा कानून का दर्जा दिया। नेपोलियन की जंगी मुहिम्मात का तज्ज़िया करते हुए वो लिखता है कि दुश्मन की कुव्वत का मुकम्मल खात्मा हमारी पहली तरजीह होनी चाहिए। एक दफ़ा जब कोई बड़ी फतेह हासिल हो जाए तो आराम करने की कोई बात नहीं होनी चाहिए और न ही दुश्मन को दम लेने का कोई मौका देना चाहिए, बल्कि सिर्फ दुश्मन का पीछा करने, दोबारा उस पर हमला करने, उसके दारुल हुकूमत पर कब्जा करने, उसके ज़खायर पर कब्जा करने या तबाह करने की हिकमत अमली अख्तियार करनी चाहिए। हर वो चीज़ जो दुश्मन के लिए मददगार साबित हो सकती है उसे तबाह कर देना ही बेहतरीन जंगी चाल हो सकती है। और उसकी वजह यह है कि जंग के बाद हमेशा मुज़ाकरात और मफ्तूहा इलाकों की तकसीम की बात होती है, और अगर आपने महज जुज़वी फतेह पर इन्हिसार किया तो आप वो सब कुछ खो देंगे जो आपने जंग में फतेह से हासिल किया था। सारे मसाइल का एक ही सादा हल है, अपने दुश्मन के पास कोई रास्ता न छोड़ें, अपने दुश्मन और उसकी फौज को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दें। ताकत हासिल करने की मंजिल यही है कि अपने दुश्मनों पर मुकम्मल काबू रखें, उन्हें मजबूर कर दें कि वो आपकी मर्जी पर चलें। आप आधी फतेह हासिल करने की गलती कर ही नहीं सकते। अगर दुश्मन के पास कोई और रास्ता नहीं बचेगा तो ही वो आपकी मर्जी पर चलेगा। ये कानून मैदान जंग से बाहर भी हर शोबे पर लागू होता है। मुज़ाकरात वो जहरीला सांप है जो आपकी फतेह को हड़प कर जाता है। चुनाचे अपने दुश्मन के लिए कोई उम्मीद की गुंजाइश न छोड़ें कि वो हालात को अपने हक में ढालने की कोशिश करने का भी सोचे। उन्हें कुचल देना ही मुकम्मल फतेह है। हकीकत को समझें, अगर आप अपने दुश्मनों के लिए बेरहम नहीं होंगे तो कभी महफूज नहीं रह सकते। अगर आप इतनी ताकत नहीं रखते कि दुश्मन को ख़त्म कर दें या उसे खुद से दूर भिजवा दें, तो कम अज़ कम इतनी अक्लमंदी ज़रूर करें कि उनकी तरफ से दोस्ती के झूठे इजहार पर तवज्जो कभी न करें। याद रखें,
ایسی صورتحال میں آپ کا سب سے مؤثر ہتھیار آپ کی چالاکی اور آپ کا چوکناپن ہی ہے۔ دوسرا رخ، اپنے دشمنوں کو مکمل طور پر تباہ کر دینے کے مخالف قانون کا اطلاق بہت کم ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی بہتر ہوتا ہے کہ دشمن کے خون سے ہاتھ رنگنے کی بجائے اسے اس حال تک پہنچا دیا جائے کہ وہ خود اپنی تباہی کا سامان پیدا کر دے۔ جنگی حکمت عملی کے ماہرین یہ جانتے ہیں کہ دشمن کو اگر دیوار سے لگا دیا جائے تو بے خوف ہو کر حملہ کرتا ہے اور خود ختم ہوتے ہوتے آپ کا بھی بہت سارا نقصان کر دیتا ہے۔ ایسی صورتحال میں دشمن کو فرار اور پسپائی کا راستہ دینا چاہیے تاکہ دشمن کا حوصلہ مکمل طور پر ختم ہو جائے۔ ایسا تب کیا جائے جب اس بات کا یقین ہو جائے کہ دشمن دوبارہ کبھی اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو سکتا۔ باوجود اس کے ہمیں یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی ہوگی کہ اگر دشمن کی طاقت مکمل طور پر تباہ ہونے سے بچ جائے تو بچی کھچی آگ یا بیماری کی طرح وہ دوبارہ بھڑک سکتی ہے۔ چنانچہ دشمن کو مکمل طور پر تباہ کرنا ہی درست عمل ہے۔ دشمن کو کمزور سمجھ کر کبھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ وہ کسی وقت بھی بھس کے ڈھیر میں چھپی چنگاری کی طرح خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ نیپولین بوناپارٹ کا کہنا ہے کہ مکمل فتح کے لیے آپ کو بے رحم ہونا ہی پڑے گا۔ موضوع کی مناسبت سے ایک چھوٹی سی کہانی۔ وہ چاؤ بدھ کی مقدس بیٹی، چین کے ایک نواب کے گھر ایک خوبصورت بچی پیدا ہوئی۔ اپنی دلکشی اور ذہانت کی بنا پر وہ بادشاہ کے حرم تک پہنچ گئی۔ وہ بادشاہ کی آنکھوں کا تارا تھی، لیکن اس کی سوچ بہت بلند تھی۔ وہ حرم کی دوسری دوشیزاؤں کی طرح محض بادشاہ کی پسندیدہ کنیز بن کر ساری زندگی بسر نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے دلکش ووچاؤ نے بادشاہ کے بیٹے کاؤزنگ پر ڈورے ڈالنے شروع کر دیے۔ کچھ عرصے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا تو حسب دستور ووچاؤ کے سر پر بھی اس طرح پھیر دیا گیا اور اس نے دوسری عورتوں کے ساتھ قانونٹ میں 7 سال تک بہت مصائب برداشت کیے، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری۔ اس نے بادشاہ اور ملکہ کے ساتھ رابطے قائم کر لیے اور آخرکار اسے حرم میں واپس آنے کی اجازت مل گئی۔ اس نے ملکہ کی قربت بھی حاصل کر لی۔ سن 654 میں دلکش ووچاؤ نے ایک بیٹے کو جنم دیا۔ ملکہ جب اس کے بیٹے کو دیکھنے آئی تو اس کے نکلنے کے فوراً بعد ہی ووچاؤ نے خود اپنے بیٹے کو قتل کر دیا۔ جب یہ بات پھیلی تو سب نے یہی کہا کہ اس وقوعے سے تھوڑا وقت پہلے ملکہ وہاں موجود تھی۔ اب ملکہ چونکہ بے اولاد تھی، اس لیے ایک کنیز کے بیٹے سے حسد فطری لگتا تھا، اس لیے اس بچے کے قتل کرنے کے جرم میں ملکہ کو سزائے موت ہو گئی اور ووچاؤ ملکہ بن گئی۔ ووچاؤ اب ایک طاقتور ملکہ تھی، لیکن ابھی تک اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کرتی تھی۔ اس کی ایک بھتیجی تھی جو بادشاہ کی نظر میں جچ رہی تھی۔ ووچاؤ نے اسے بھی زہر دے کر قتل کروا دیا اور اپنے راستے کی یہ دیوار بھی گرا دی، حتیٰ کہ سن 675 میں اس نے اپنے ایک بیٹے کو زہر دے دیا۔ اپنے ایک بیٹے کو جو ولیعہد تھا ملکہ نے جلا وطن کر دیا۔ سن 683 میں بادشاہ کی موت کے بعد ووچاؤ خود اقتدار کی مالک بن گئی۔ اگلے 5 سالوں میں پوری سلطنت میں ایسا کوئی شخص نہ تھا جو اس کے اقتدار کو چیلنج کر سکتا، اور سن 690 میں اس نے خود کو بدھ کی اوتار کے طور پر پیش کر دیا اور اب وہ چین کی مقدس زمینی حکمران تھی۔ اس کے مد مقابل اب کوئی نہ بچا تھا۔ آخرکار سن 705 میں 80 سال کی عمر میں اسے تخت سے دستبردار کیا گیا۔ اس نے 40 سال تک چین پر حکومت کی اور اس کی کامیابی اسی بات میں مضمر تھی کہ اس نے اپنے حریفوں کا مکمل صفایا کر دیا تھا۔ حاصل مقصد یہ ہے کہ ایک زہریلا سانپ جو آپ کے پاؤں کے نیچے آ کر زخمی تو ہو جائے لیکن زندہ بچ جائے تو ایسا زخمی سانپ پلٹ کر دگنے زہر کے ساتھ آپ پر وار کر سکتا ہے۔ اسی طرح ایک زندہ چھوڑا ہوا دشمن ایک زخمی سانپ کی طرح ہوتا ہے جو موقع ملتے ہی اپنا وار ضرور کرتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا زہر بھی اور خطرناک ہو جاتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ زخمی دشمنوں کو کتنا ہی سہلائیں وہ اپنا انتقام ضرور لیتے ہیں۔ دشمن چھوٹے زخموں کا انتقام لے سکتا ہے، لیکن بڑے اور مہلک زخم کا انتقام لینا شاید ممکن نہیں ہوتا۔ اسی لیے کسی بھی آدمی کو دیا گیا زخم اتنا مہلک ضرور ہونا چاہیے کہ ہم اس کے بدلے کے خوف سے آزاد ہو جائیں۔ یہ تھا سجاد احمد جنیجو اور آج کی کتاب کا نام تھا طاقت کے 48 قوانین، The 48 Laws of Power، اور اس کا قانون نمبر تھا 15۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کا بہت شکریہ۔